पेश है गुड मॉर्निंग J&K। सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग J&K के प्रोग्राम का एक नया शुमारा लेकर प्रोग्राम के मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज सोमवार है, एक नए हफ्ते का आगाज हुआ चाहता है। अगस्त के महीने की 29 तारीख 1444 हिजरी की मुहर्रमुल हराम की 30 तारीख। आज मुल्क भर में खेल कूद का दिन मनाया जाता है। टुडे इज़ नेशनल स्पोर्ट्स डे और हमें फ़ख्र इस बात का है कि हमारी वादी से ताल्लुक़ रखने वाले, जम्मू कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले कई ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने दुनिया भर में जम्मू कश्मीर का नाम रोशन किया। और सरकार की जानिब से कोशिशें जारी हैं कि खेल कूद के साथ ज़्यादा से ज़्यादा नौजवानों को मुंसलिक कराया जाए ताकि वो अपनी खेल सलाहियतों का लोहा मनवा पाए। महकमे यूथ सर्विसेज एंड स्पोर्ट्स, J&K स्पोर्ट्स काउंसिल और दूसरे ऐसे इदारे, अंजुमनें जो लगातार कोशिश कर रहे हैं कि नौजवानों को हर सूरत में उस किस्म की सहूलियात मैसर रखी जाए कि वो अपने स्पोर्ट्स टैलेंट का मुजाहरा बेहतर तरीके से कर पाए। और ऐसी एक कोशिश का नाम है ऑनरेबल LG's रोलिंग ट्रॉफ़ी, जो महकमे यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स की जानिब से इसका एहतमाम किया जा रहा है। क्रिकेट में जो दिलचस्पी रखने वाले नौजवान हैं 19 से 35 साल तक की जिनकी उम्र है, वो इस रोलिंग ट्रॉफ़ी में हिस्सा ले सकते हैं। और इस रोलिंग ट्रॉफ़ी के हवाले से आपको बता दें कि इसकी रजिस्ट्रेशंस की जो तारीख़ है वो 31 अगस्त से पहले आपको रजिस्ट्रेशन मुकम्मल करनी होगी। और उसके बाद ट्रायल्स का सिलसिला जो है वो 1 सितंबर से शुरू हो जाएगा। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट लेवल पर मैच होंगे, यूटी लेवल पर मैच होंगे और जो बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाली टीमें हैं उनको नकदी इनामात से नवाजा जाएगा। मैन ऑफ द मैच, मैन ऑफ द सीरीज़, जो भी इसका खिताब हासिल करेंगे, जिन्हें ये खिताब हासिल होंगे, उन्हें भी नकदी रकूमात और दूसरे एजाज़ात से नवाजा जाएगा। और जब हम बात करते हैं खेल कूद के हवाले से, हम सब जानते हैं कि हमने कई ऐसे स्पोर्ट्स आइकन्स को पैदा किया है जो हमारे यंगस्टर्स के लिए एक इंस्पिरेशन बन रहे हैं। खासकर अगर हम फुटबॉल खेल की बात करें, हमारे कई ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने कौमी सतह के मुकाबलों में, बैनुल अक़वामी सतह के मुकाबलों में अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया और हमारा नाम फ़ख्र से रोशन किया। ऐसी जब हम क्रिकेट की बात करते हैं, हमारे परवेज़ रसूल और दूसरे ऐसे हमारे खिलाड़ी जो अभी नौजवान हैं, उम्र में कम हैं, लेकिन बहुत ही अच्छी और उम्दा कारकर्दगी का मुजाहरा कर रहे हैं। प्रोग्राम के इस शुमारे में मेरे साथ हैं हुमैरा, और हुमैरा से भी इस ताल्लुक से बात करेंगे। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसे हैं? ठीक ठाक है, अल्हम्दुलिल्लाह, ऑल वेल। आप बताएं ज़ाती तौर आप किस खेल में रुचि रखती हैं, इंटरेस्ट रखती हैं या रखती थी? जी, आपने बिल्कुल सही कहा। मैं बचपन से ही बैडमिंटन खेलती आ रही हूँ। मुझे बहुत इंटरेस्ट है बैडमिंटन खेलने में। जब भी मुझे कभी वक्त मिलता है तो मैं अपनी कज़न्स के साथ खेलना पसंद करती हूँ या अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ। वंडरफुल। देखिए, किसी न किसी खेल के साथ इंसान को चाहिए कि खुद को मुंसलिक करे, खुद को एसोसिएटेड रखे, क्योंकि उससे क्या होता है, आप फिजिकली फिट रहते हैं। खेलने कूदने का ये बिल्कुल भी मतलब नहीं होना चाहिए कि आप मोबाइल फ़ोन में वीडियो गेम्स खेलें। खेलने कूदने का मतलब ये होना चाहिए हकीकी मानों में कि आप घर की चार दीवारी से बाहर निकले, खुले माहौल में, वहाँ पर एक्टिवली पार्टिसिपेट करें खेल कूद में, ताकि जो आपकी सेहत है वो भी बेहतर बने और आप एक्टिव रहें। वैसे भी खेल कूद का बुनियादी मकसद ये है ऑल राउंड डेवलपमेंट ऑफ ए पर्सन, इंसान की हर एतबार से डेवलपमेंट हो, जिस्मानी और जहनी डेवलपमेंट। और वैसे भी कहते हैं कि एक
तंदुरुस्त जिस्म में ही एक तंदुरुस्त दिमाग पनपता है। तो बहुत ज़रूरी है कि आज के दिन हम ये यादा कर ले, हम अहद कर ले कि हम अपने आप को किसी न किसी खेल के साथ ज़रूर एसोसिएट करेंगे ताकि हम खुद भी फिट रहें और दूसरों को भी फिट रहने की तहरीक बख्शें। जी बिल्कुल सही कहा आपने। एनीवेज अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग नाजरीन, उम्मीद यही कि आप सब खैरियत से होंगे, खुशहाल होंगे और तंदुरुस्त होंगे। और नाजरीन, सबसे पहले तो यही कहना चाहती हूँ कि एक हदीस शरीफ में ये आया है, अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो आप सबसे मोहब्बत करे तो करना ये है कि जब भी आप बात किया करें तो हमेशा सच बोला करें। और झूठ बोलना, किसी की गिबत करना, बैक बाइटिंग करना, ये सारी ऐसी रुकावटें हैं जिससे हमारी जो खूबियाँ या सलाहियतें होती है वो ख़त्म हो जाती है। इसलिए हमें चाहिए कि हम हमेशा सच बोला करें और पॉजिटिव सोचा करें, न सिर्फ अपने बारे में बल्कि सबके बारे में। और जैसे कि अजहर अभी आगाज़ में कह रहे थे कि आज हमारे मुल्क में नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाया जा रहा है। और दरअसल आज ही के दिन एक हॉकी प्लेयर जिनका नाम मेजर दयानंद चंद जी था, उनका जन्म हुआ था 1905 को, तो उनकी याद में ये दिन मनाया जाता है। और उन्होंने बहुत ही जबरदस्त खिलाड़ी थे, बल्कि कौमी सतह पर हिंदुस्तान का नाम मकबूल किया, रोशन किया अपनी खेल सलाहियतों से। और हॉकी का जब भी नाम लिया जाता है तो ये अजीम खिलाड़ी याद आ ही जाता है। एग्जैक्टली। और अजहर, मैं ये भी बताना चाहती हूँ कि उन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया था ओलंपिक्स में और 3 ओलंपिक गोल्ड मेडल्स भी उन्हें मिल चुके हैं और उन्हें हॉकी विजर ऑफ इंडिया के टाइटल से भी जाना जाता है। सही। खैर, ये तो हुई नाजरीन आज दिन के हवाले से बातचीत। अब पहुंचाते हैं आप तक फटाफट से वेदर अपडेट्स और ट्रैफिक अपडेट्स। अभी शुरुआत में बताना चाहेंगे कि आज का जो मौसम है श्रीनगर का खुशगवार रहने वाला है और वही बीच बीच में बारिशें भी हो सकती है। दर्ज हरारत की बात की जाए तो आज ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री तक चला जा सकता है और कम से कम 16 डिग्री सेल्सियस। जम्मू के बारे में बात की जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा 31 और कम से कम 25 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। वही नाजरीन, शहराओं के हवाले से भी आपको बताना चाहेंगे कि आज नेशनल हाईवे पे और एसएसजी रोड पे छोटी गाड़ियों को दोनों तरफ से चलने की इजाज़त होगी। वही मुगल रोड पर छोटी गाड़ियों को दोनों तरफ से, जबकि बड़ी गाड़ियों को सिर्फ श्रीनगर से पुंछ जाने की इजाज़त दी गई है। और हमेशा की तरह हमारी यही रिक्वेस्ट आप सभी से कि ट्रैवल करने से पहले आपने करना ये होगा, जो दिए गए नंबरात आपके टेलीविजन स्क्रीन पर अभी दिख रहे होंगे उनसे राबिता ज़रूर कीजिएगा। और अजहर, आज हमने कौन सा गाना तैयार रखा है? नगमे का एहतमाम है, लेकिन चूंकि आज हम नेशनल स्पोर्ट्स डे के हवाले से बात कर रहे हैं और इस खास दिन के मौके पर एक खास शेर मुझे याद आ रहा है। इकबाल अलैहिर्रहमा का शेर है कि झपटना पलटना पलटकर झपटना, झपटना पलटना पलटकर झपटना, लोहो गर्म रखने का है एक बहाना, परिंदों की दुनिया का दरवेश हूं मैं कि शाही बनाता नहीं आशियाना। ये जहन में आ गए शेर तो मुझे लगा आपके साथ शेयर करें। खैर, प्रोग्राम का दस्तूर है कि हम आगाज़ मौसीकी से करते हैं। तो आसान अलग अलग दोहन पे अलग अलग इंतखाब कोरमत मुख्तलिफ आवाज़ से तम यम कशर मौसीकी ज़्यादा खूबसूरत मज़ेदार बनावान तो कोशिश करान खास कर आथवार दो जे यम मुख्तलिफ बात गेवन वल सन फनकार तो गुलकार तम अनोक पन्निस स्टूडियोस मज तिमन सत करनावो तुई मुलाकात। तो अक्सर दोहन सोन एहतमाम आसान हवाले जे यम बात पन्निस स्टूडियोस मज रिकॉर्ड करमित तिम बात वातनावो तुह तामत ताकि तुह ते सपदियो महजूज सुबह सुबह। तो आज युस इंतखाब कोरमुत यह इंतखाब यम अनबान सड़ा खूबसूरत जे यम 3 गुलकार इहज टीम तो यमो पार्टिसिपेट कोर कुन प्रोग्रामस मज यमो हिंदुस्तान नेबर तुन सा तशरीफ न्यू इहज आवाज़ कर लुको वारिया पसंद, इहुंद अंदाज सठी मुनफरिद। बहुस कथ करान इरफान बिलाल तो महमीतुन। वलियो करो प्रोग्राम दसलाब तो आगाज इहंदी यम खूबसूरत बात से। पोषण करे हलालो मलाल
مسکین برے حلالو جلد کستور سوز بیانے فراق چانو یہ ساز وایا جلد کستور سوز بیانے فراق چانو یہ ساز وایا یہ زیر بمکس زبوز ناوی ببال یدوی مرے حلالو یہ زیر بمکس زبوز ناوی بال یدوی مرے حلالو خیال جانی نے دل چتوشن بمال پوشن کرے حلالو ملالت سے سال یکنا بدال مسکین برے حلالو رودو بزائی کرتس رودت ملالے ونی زکن کیا ستائی رودو بزائی کرتس رودت ملالے ونی زکن کیا بنیر سپار کرنگ دئی بنو جدائی زرے حلالو بنیر سپار کرنگ دئی جدائی زرے حلالو خیال جانی میں دل چتوشن بمال پوشن کرے حلالو ملال درد سے سال یکنا دو پیال مسکین برے حلالو چونی سمرائی کون دل چے رچا روزس برتاتس میں چونی سمرائی کون دل چے رچا روزس برتاتس تھائن سنبھلی نشان واپس تمت نالا جرے حلالو تھائن سنبھلی نشان واپس چنال چلے حلالو خیال جانی میں دل چتوشن مال پوشن کرے حلالو ملال درد سال یکنا بدال مسکین برے حلالو بدال مسکین برے حلالو مال پوشن کرے حلالو ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ JNK۔ ابھی آپ نے ایک بہت ہی پیارا سا نغمہ سنا عرفان، بلال اور محمید کی آواز میں۔ امید یہی کرتے ہیں کہ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ ناظرین، اس پروگرام کو آپ ہر صبح 8 بجے سے 9 بجے تک لائیو دوردرشن کی کوشش چینل سے دیکھ پاتے ہیں، ایز ویل ایز یوٹیوب پر بھی آپ ہمیں لائیو دیکھ سکتے ہیں۔ آج کے مہمان سے آپ کی ملاقات کرائیں گے، لیکن ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد آپ دیکھتے رہے اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ JNK۔ وچتو مہرین سن کیا شوبان، یو آر جیولرز شوب لاگان۔ یو آر جیولرز یہ ہال مارک سون برانڈڈ جیولری لیٹسٹ ڈیزائن علاوہ گارنٹیڈ بیسٹ قیمتس پہ دستیاب ہے۔ تشریف انیو یو آر جیولرز، شاہ خاص، قید کدل، سراب کدل، سری نگر۔
गुड मॉर्निंग जिन के प्रोग्राम आप देख रहे हैं। हस्ब दस्तूर हस्ब मामूल अब आज के मेहमान से आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं। अच्छा, उससे पहले मुझे कुछ पूछना है हुमारा से। जी बिल्कुल पूछिए। हुमारा, आपको कुछ ख्याल है कि कल की सबसे बड़ी खबर क्या थी? एग्जैक्टली कल नोएडा से बहुत बड़ी खबर आई डिमोलिशन के रिलेवेंट। एग्जैक्टली, वेरी राइट। इससे यह आया होता है कि नोबडी इज अबोव द लॉ। एग्जैक्टली, कानून की बालादस्ती, कानून की सुपरमेसी का कल मुजाहरा हुआ और मुल्क के लोग खुश थे कि अगर कहीं पर कोई गैर कानूनी तौर इमारत खड़ी की गई थी, भले ही वो 100 मीटर की क्यों न थी, बल्कि वो 2 ऐसी इमारतें थी, कुतुब मीनार से भी ज़्यादा ऊंची इमारतें, 40 मंजिला इमारतें, महज 9 सेकंड्स के अंदर उन्हें ज़मीन बोझ कर दिया गया। आया होता है कि कानून से बढ़कर कोई नहीं और कानून का ही बोलबाला होना चाहिए हर सूरत में, क्योंकि एक गरीब की, एक मुफलिस की, एक लाचार की आखिरी उम्मीद कानून ही होता है। आज हम कानून के बारे में बात करेंगे, हमारे कानूनी इदारों के बारे में बात करेंगे और हमें खुशी इस बात की है कि इस बहुत ही संजीदा मौजू पर बात करने के लिए हमने कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले एक जवां साल सब जज साहब को प्रोग्राम में मदऊ किया है। आप डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी शुपैया के सेक्रेटरी भी हैं। इससे कबल कानून और इंसाफ प्रोग्राम में शमूलियत की है, लेकिन तब मौजू के हवाले से ही बात की थी, अपने पेशे के हवाले से ही बात की थी। आज हमें इनकी ज़ाती ज़िंदगी और इनकी ज़िंदगी के नशीब फराज के बारे में काफ़ी कुछ जानने का मौका मिलेगा। हमारे साथ हैं फ़िरोज़ खान। ये नाम लेते हुए मुझे उस डायनेमिक और स्मार्ट फ़िरोज़ खान की याद आ रही है। ये वैसे शक्ल सूरत में उनसे कुछ कम नहीं है। आपका बहुत बहुत इस्तकबाल, बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ़ आवर होने के लिए। हमें खुशी है कि आप इस प्रोग्राम में भी तशरीफ़ आवर हैं। इससे कबल कि हम आपकी पेशा वराना ज़िम्मेदारियों के हवाले से बातचीत का आगाज़ करें, आगाज़ में हम चाहेंगे ज़रूर कि आप हमें अपने बारे में बता दें कि इस सफ़र की शुरुआत हुई कैसे और ये सफ़र जो है शुरू हुआ कहाँ से, आपकी तालीम तरबियत आपने हासिल की तो किस माहौल में हासिल की? अज़हर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों का, उमैरा जी का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने मुझे इस प्रोग्राम में दावत दी। ये मेरे लिए बहुत बड़ी खुशकिस्मती है। बहुत शुक्रिया। तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम, आदाब। तो ये प्रोग्राम में अक्सर घर में बैठकर सुबह नमकीन चाय लेते हुए देखता हूँ, बहुत बहुत आपको देखता हूँ और बहुत सारे मेहमानों को आप यहाँ पे लाते हैं जी। तो उनके प्रोग्राम्स देखकर बड़ी वो एक इंस्पिरेशन हो जाती है। बच्चों को भी मैं तलकीन करता हूँ, अपने बच्चों को या जो हमारी फैमिली में बच्चे हैं जी, उनको मैं भी तलकीन करता हूँ कि ये प्रोग्राम देखा करें। वंडरफुल, बहुत शुक्रिया। क्योंकि बहुत सारे यहाँ पे आते हैं जो बड़े ओहदों पे रहते हैं, बड़े लोग, तजुर्बा याफ्ता लोग आते हैं, वो अपनी ज़िंदगी के तजुर्बात यहाँ पे शेयर करते हैं, लोगों के साथ शेयर करते हैं और उसमें हमें ये है कि उससे एक बहुत बड़ी सीख मिल सकती है ज़िंदगी में। जैसे कि आपने आगाज़ में ही फरमाया कि मैं एक पेशे से जज हूँ, सब जज हूँ इस वक्त, और इस वक्त फ़राइज़ अंजाम दे रहा हूँ डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी शुपियन बहसीत सेक्रेटरी जी। मेरा जो आबाई गांव जिसको हम कहेंगे, आबाई जगह जो है वो तहसील अवंतीपोरा से कोई 1 किलोमीटर दूर या 1.5 किलोमीटर दूर एक गांव है जी। एक बहुत बड़ा गांव है, बेसिकली 3 गाँव पे मुश्तमिल है, तो तीनों गाँव का एक ही नाम है पदगामपोरा। तो मेरा जो गांव है वो उसी में एक गांव है लारकीपोरा जी। तो मेरा बर्थ वहीं पे हुआ है, तो मेरी तालीम जो हुई है वो वहीं पे हुई है। मेरा इब्तदाई जो स्कूल रहा है वो एयरफोर्स स्कूल रहा है। अच्छा। ये एयरफोर्स स्कूल वाक़ा अवंतीपोरा से कोई 4-5 किलोमीटर की दूरी पे जहाँ पे एयरफोर्स का बेस है उस गांव का नाम मलंगपोरा है जी जी जी। तो हमारी शुरुआत वहाँ से हुई है। तब के ज़माने में इंग्लिश मीडियम्स का दौर बहुत कम रहा होगा जी। फ़कत कि श्रीनगर में आपके बर्न हॉल, बिस्को, नामी ग्रामी कुछ स्कूल्स थे, तो वो थे। तो हमारे इलाके में एयरफोर्स ने अपना एक स्कूल कायम किया हुआ था जो कि बाहर कई रियासतों में थे, लेकिन हमारी J&K में अर्स्टवाइल स्टेट में ये इस किस्म का पहला और मुनफरिद स्कूल था। मैं आपको बताता चलूँ, जब हम स्कूल में एडमिशन किया हमने वहाँ, तो नर्सरी में मेरा एडमिशन हुआ।
مجھے پورا یاد ہے، ریکال ہو رہا ہے. تو تب جا کے ہمارے پاس ٹرانسپورٹ فیسلٹی اسکول کی ہوا کرتی تھی. اچھا. ہاں، آج کل تو ایک یہ مینڈیٹری ہے اسکولس کے لیے کہ ٹرانسپورٹ رکھنا. میں یہ بات کر رہا ہوں 80s کی، 83 84 85 کی میں بات کر رہا ہوں. تو تب ہمارے پاس وہ ایک مینز آف ٹرانسپورٹ تھا، ایک بڑی سی بس آتی تھی اسکول کی جانب سے. اور آئی ریممبر کہ کوئی میرے خیال سے ان دنوں ہمارا جو فیس تھا دیٹ واز اراؤنڈ 100 روپیز پر منتھ انکلوڈنگ دیٹ بس فیس. تو ڈسپلن کا جو معیار تھا وہ بہت ہائی تھا، بہت زیادہ ہائی تھا ڈسپلن کا معیار. ہمیں جب ہم بس میں جاتے تھے صبح مارننگ میں اسکول جانے کے لیے جاتے تھے، تو ہمارے وہاں پہ بس میں چڑھنے سے پہلے ہی ہماری 2-3 چیزیں چیک ہوا کرتی تھی. ایک تو یہ تھا کہ آپ کے شوز جو ہیں ویدر دے آر پالشڈ، آپ کے جو نیلز ہیں ویدر دے آر ٹرمڈ، اور تیسری بات کہ بالوں میں تیل لگانا ضروری ہوتا تھا. اور وہ بالوں میں تیل لگانے پہ میں ایک بات کہوں گا کہ آج بھی اگر میں گھر سے نکلتا ہوں آفس کے لیے یا کہیں جاتا ہوں تو بالوں میں تیل لگانا میرے لیے ضروری ہے. بچپن کی وہ عادت آپ نے اڈاپٹ کر لی. نہیں ہوگا تو بڑی پریشانی ہوگی میرے لیے، کیونکہ بال چمک رہے ہو تو اچھا بھی لگتا ہے، کیونکہ دیٹ واز اے ڈسپلن. تو وہاں سے شروعات ہوگی ہماری. تو وہاں پہ ہمارا ایک تو انگلش میڈیم تھا ہی تھا. یہاں میں بتاتا چلوں کہ میں نے وہاں سے ہندی بھی پڑھی. اور ہندی کے ساتھ ساتھ جب ہم 6th کلاس میں آئے تو وہاں پہ میں نے سنسکرت بھی پڑھنا شروع کیا. کیا بات ہے. تو یہ تو اکیڈمکس ہوا. کو کریکولر ایکٹیویٹیز کی اگر ہم بات کریں تو دیٹ واز ویری ہائی. صبح مارننگ میں اسمبلی ہوتی تھی، ایز نارمل اسمبلی ہوتی تھی. اس کے بعد ہمارا فزیکل ایکٹیویٹی ہونا بہت ضروری ہوتا تھا. دیٹ واز مینڈیٹری فزیکل ایکٹیویٹی. تو کچھ ایکسرسائز کرتے تھے اور ہمارا بینڈ وغیرہ بھی چلتا تھا ان دنوں. تو اس کے بعد جب ہم کلاس روم میں جاتے تھے، سملر ٹو دیز مگز جو آپ کے ٹیبل کے سامنے ہیں، وی ویر گیون اے وارم کپ آف دس ملک along with the biscuits. مارننگ میں دیتے تھے. اچھا، پنشمنٹ کا کیا تھا؟ پنشمنٹ کا بھی میں ذکر کروں گا. تو زیادہ سے زیادہ پنشمنٹ تھا اگر کسی نے کچھ کیا ہوتا، کوئی کام نہیں کرا ہوتا اسکول کا یا کوئی انڈسپلن کرتا بچہ، تو کھڑا کر کے اس کو فیس بولتے تھے دیوار کے ساتھ رکھو فار 2 minutes, فار 3 minutes, فار 4 minutes. یہی تھی دیٹ واز دا پنشمنٹ. اور دوسری بات یہ تھی کہ جو ہمارا وہاں اسٹاف تھا تو وہ آؤٹ آف اسٹیٹ سارا تھا. تو پھر بعد میں کوئی میرے خیال سے 6th جب ہم نے کوالیفائی کرا، پاس کرا، تو یہاں کے بھی اسٹاف وہاں پہ اپوائنٹ وغیرہ ہو گئے. تو 6th تک میں نے وہاں پہ پڑھائی کی، 6th تک کوئی 87 88 میں. تو بعد میں آپ کو پتا ہے کہ حالات وغیرہ خراب ہو گئے. ہمارا ونٹر ویکیشن ہوا تھا، ہمارا 2 دن آف ہوتا تھا، ویکینڈ سیٹرڈے اور سنڈے 2 دن آف ہوتا تھا. اور اسکول مارننگ میں ہوا کرتا تھا. ان دنوں میں مارننگ میں ہوا کرتا تھا اپ ٹو 1 اور 2. بریک ہمارا جو لنچ وغیرہ ہوتا تھا دیٹ واز ایٹ 11. یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ یہ کنسپٹ تب کا ہے جو کہ آج اسکولس اڈاپٹ کر رہے ہیں، واٹ دے آر اڈاپٹنگ ٹوڈے. اچھا، دوسری بات یہ میں ضروری کہنا چاہوں گا کہ ہمارے آرٹ کے کلاسز ہوتے تھے. وی یوزڈ ٹو کال دیم آرٹ اینڈ کرافٹ کلاسز. تو ہم بچے تھے، ہم نے کلے ماڈلنگ کرا ہوا ہے. پرہیپس آئی واز ان 4th اور 5th. تو کلے کی بھی ماڈلنگ ہوتی تھی وہاں پہ. تو پھر آگے جا کے مجھے پتہ چلا جب میں نے گریجویشن کرا، باقی چیز کرا، میرے کزن ہیں انہوں نے NIT سے انجینئرنگ کری ہے، یا میرے کچھ دوست ہیں، ان سے پتہ چلا کہ دس از یوزڈ فار دس انجینئرنگ. تو یہ انجینئرس کے کام آتا ہے یہ کلے ماڈلنگ کا. تو وہ کنسپٹ کوئی اسکول کے دنوں میں ہی آپ کو دیا گیا، 30 سال پہلے اسکول میں، کوئی 5th کلاس میں، 6th کلاس میں. تو بڑا انسپائرنگ اسکول ہمارے لیے تھا. اور ہم جب اس وقت یہ سن رہے ہیں تو خوشی ہو رہی ہے اس بات کی کہ کشمیر میں جہاں پر پرائیویٹ اسکولز کا پہلے اتنا اہتمام انتظام نہیں تھا، جو ہم دیکھ رہے ہیں آج کل پورا نیٹ ورک پھیلا ہوا ہے ہر گاؤں میں، لیکن اس زمانے کی آپ بات کریں اور تب ایک ایسے معیار کا اسکول جہاں پر ایسی چھوٹی چیزوں کے بارے میں بھی سوچا جاتا تھا، بہت ہی خوشی کی بات. تو اس اسکول کے بارے میں زیادہ میں بولنا چاہوں گا کیونکہ اس اسکول سے بہت زیادہ یادیں جڑی ہوئی ہیں. ہمارے وہاں پہ بڑے پروگرامز ہوتے تھے، جیسے آپ کے فیسٹیولز ہوا کرتے تھے. تو پیرنٹ ٹیچر میٹ ان دنوں ہوتی تھی، پیرنٹس کو بلایا جاتا تھا، سارے فیسٹیولز منائے جاتے تھے. کسی بھی ریلیجس کے ساتھ وہ وابستہ فیسٹیولز ہو تو بڑے بڑے منائے جاتے تھے. اور ہمارا ایئر فورس ڈے ہوتا تھا
اوکے. تو اس دن ہمیں رن وے وغیرہ پہ لیا جاتا تھا تو ہمیں دکھائے جاتے تھے. آئی اسٹل ریممبر مگ اور مراج 2 جہاز ہوا کرتے تھے تو بڑا فینٹاسٹک ہوتا تھا, فینٹیسی ہوتی تھی ہم بھی جہاز دیکھ لیں. بچپن میں ہی کبھی چلانے کا شوق نہیں, وہ تھا وہ تھا کہ کہیں آگے جا کے ایئر فورس اسکول میں ہے تو کہیں نہ کہیں وہ تھا کہ کہیں آگے جا کے شاید ہم بھی پائلٹ وغیرہ بن جائیں گے. تو لیکن ڈیسٹینی کا کچھ اور ہوتا ہے, اوپر والے کی کچھ اور مرضی ہوتی ہے. تو چلتے چلتے کوئی 89 میں ہمارے ونٹر ویکیشن کی میں بات کر رہا تھا, 2-2.5 مہینے ونٹر ویکیشن تھا. تو ایز یوزول مارچ میں ہم چلے گئے 1 مارچ اپنے بس سٹاپ پہ اسکول جانے کے لیے. تو ویٹ کرتے کرتے بس ہماری آئی نہیں, انکوائری وغیرہ کر کے تو کیونکہ حالات تھوڑا بہت یہاں خراب ہو گئے تھے تو الٹیمیٹلی اسکول بند ہو گیا. تو اب پریشانی سٹارٹ ہو گئی, ظاہر سی بات. تو کیونکہ ایک سیٹ اپ بنا ہوا تھا, ایک روٹین سیٹ اپ تھا. تو ہندی کا میڈیم تھا, ہندی پڑھی ہوئی تھی, سنسکرت پڑھی ہوئی تھی, وہاں جا کے بینچز پہ بیٹھتے تھے, ایک الگ سا ماحول تھا وہاں پہ. تو وہاں پہ یہ تھا کہ ہمارے وہاں جو ٹیچرز تھے, ایون فیمیل ٹیچرز تھے, میکسیمم فیمیل ٹیچرز تھے, وہ ان کا یہ تھا کہ وہ ایک جذبہ تھا, پیشن کے ساتھ پڑھانا. ہاں, پڑھانے کے ساتھ ساتھ وہ خود بھی اگر کسی بچے کو واش روم جانا ہوتا, باتھ روم جانا ہوتا, وہ خود کرتے تھے. ان کا ایک مشن تھا, ایجوکیشن کو لے کے ان کا ایک مشن تھا. تو اسکول بند ہو گیا. اب گھر والوں کے لیے بھی پریشانی, بہت بڑا سیٹ بیک. تو ہم چھوٹے تھے, پتہ نہیں تھا کیا کرنا ہے. تو اب بولے کہ کہاں دے دیں گے اسکول بچوں کو. میرے ساتھ میرے کزنز 1-2 بھی تھے, میرے فرینڈس بھی تھے. تو بڑے پریشان ہو گئے پیرنٹس, جائیں گے تو جائیں کہاں. تو بولا کہ چلو گورنمنٹ اسکولس میں چلے جاتے ہیں. تو ان دنوں وہ پرائیویٹ اسکولس تھے, کچھ اسکولس تھے, تو مجھے بھی ایک اسکول میں بولا کہ لے جانے کے لیے. تو چلا گیا میں. آئی واز ان 6th کلاس. تو جب میں وہاں چلا گیا تو وہاں بیٹھنے کا انتظام بینچ وغیرہ نہیں تھا. اب ایک نئے ماحول میں آپ کو ایڈجسٹ کرنا ہے. تو وہاں پہ وہ میٹس جو تھے, رگز جو تھا, تو ان پہ بیٹھنا تھا. اور دوسری بات یہ تھی کہ مجھے گھر سے اب بائی فٹ جانا پڑا, اور وہ ایک نیا ایکسپیرئنس تھا. تو چلے گئے وہاں اسکول میں بیٹھے. تو جب میں وہاں چلا گیا تو آئی ہیڈ ٹو سٹ آن دا میٹس, رگز. تو میرے لیے بڑا مشکل تھا ایڈجسٹ ہو پانا. تو 1-2 دن اسکول گئے تو وہاں دیکھا میں نے کہ وہاں اردو میڈیم ہے, وہاں آپ کا میتھمیٹکس بھی اردو میں ہے, وہاں آپ کی سائنس بھی اردو میں ہے, وہاں آپ کا جیوگرافی بھی اردو میں ہے, کچھ اردو میں. تو دیٹ واز دا اونلی, دیٹ واز انگلش. تو اس کو تو اردو میں نہیں کرتے. تو آئی واز بٹ میں بڑا ڈسٹرب ہو گیا. تو میں نے وہاں سے آ کے فادر سے بات کی. میں نے بولا کہ یہاں تو مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. تو ہی ٹولڈ می کہ میں صبح آپ کے ساتھ آؤں گا اسکول, آئی ول ٹاک ٹو دیم. صبح اسکول آئے, ٹیچرس کے ساتھ بات کری. تو انہوں نے بولا کہ یہ تو اردو اس کو تو آتی نہیں ہے, لیٹ ہم سٹ ان دا 1st کلاس. اچھا. تو میرے والد صاحب, ان کے بھی بات ضروری کروں گا آگے, انہوں نے بولا ٹھیک ہے, رکھ دو 1st میں, یہ سیکھے گا. تو مجھے 1st میں بٹھایا گیا. میں ایک بڑا لڑکا تھا تو 1st میں بٹھایا, پورا ڈیموٹ کر دیا گیا. وہاں چھوٹے چھوٹے بچے تھے, میں بڑا تھا, اور وہ مجھ پہ ہنسنے لگے, اتنا بڑا بچہ ہے تو ہماری کلاس میں بیٹھنے لگا. دیٹ ڈیمورلائزڈ می. تو میں گھر واپس گیا. میں بولا میں اسکول نہیں جاؤں گا, I'll not go to school. تو والد صاحب بھی بڑے پریشان ہو گئے. تو انہوں نے بات کری, جو دوسرے طلباء تھے ہمارے ساتھ, میرے کزن بھی تھے اس میں, 1-2 کزنس تھے, تو کچھ اور علاقے میں ارد گرد بھی بچے تھے جو اسی اسکول میں پڑھتے تھے. تو وہ بھی بڑے پزل تھے. تو پھر ہم نے ایک اسکول اپنا ہی کھول لیا. وہی سارے کلیکٹیولی وہ بچے تھے. تو میرے خیال سے کوئی رول رہا ہوگا, کوئی 30-40 اسٹوڈنٹس کا شروعات ہوئی, اور ایک اسکول اپنا ہی, ایک اسکول کھل گیا. ایک اسکول جو ہمارے 30-40 جو بچے تھے ٹوٹل میں بھی انکلوڈ تھا اس میں. تو وہ اونتی پورہ میں ایک اسکول کھل گیا. بہت دلچسپ واقعہ ہے. ہاں, تو سید حسن منطقی انگلش میڈیم اس کا نام تھا, SHMI کچھ ایسا نام تھا. تو آئی اسٹڈیڈ دیئر. تو لیکن پرابلم پھر وہ ریکگنیشن وغیرہ کا آ گیا. تو 8th میں تو پھر مجھے وہاں سے شفٹ کرنا پڑا. ہمارے وہاں اسکول ہے جو زیارت بھی مشہور ہے اونتی پورہ میں, سید منطقی صاحب کی زیارت ہے. تو ان کا بہت بڑا ایک اسکول ہے, بہت اچھا اسکول ہے. تو وہاں پہ میں نے وہ 9th میں ایڈمیشن وغیرہ لے لیا اور بورڈ میں رجسٹریشن ہو گئی. تو لیکن یہاں پہ بھی مجھے بڑی پرابلم ہو گئی. وہاں پہ اب عربک تھا,
کیونکہ میں نے ہندی پڑھی ہوئی تھی، سنسکرت پڑھی ہوئی لیکن تھی، آپشنل سبجیکٹ انگلش پڑھی ہوئی وہاں تو 9th میں وہ پڑھنا ہی پڑھنا تھا، وہ آپشنل تھا نہیں. اردو بھی تھی، اور اردو بھی بڑی ڈیفیکلٹ تھی. اردو ہم نے کوئی 1-1.5 سال پڑھا تھا، کیونکہ 6th تک ہندی میں پڑھا تھا. تو 9th اور 10th میں نے وہاں سے کوالیفائی کرا. تو 10th میں بمشکل میرا وہ اردو پاس ہو گیا. فتح کلامی کے لیے معافی چاہتا ہوں، یہ جو آپ کا پڑھنے کا سلسلہ ہے یہ بڑے چیلنجز برا رہا ہے، تو ہم اور سنیں گے اس بارے میں، کیونکہ بڑے دلچسپ واقعات کا آپ نے ذکر چھیڑا، اور کہیں نہ کہیں اس میں کئی ساری ایسی چیزیں پوشیدہ ہیں، کئی ایسے لیسنز پوشیدہ ہے جن سے ایک انسان سیکھ لے سکتا ہے کہ چیلنج کے باوجود آپ کس طرح اپنی پڑھائی کو، اپنی زندگی کے معاملات کو آگے بڑھا سکتے ہیں. تو ہم مکمل طور سنیں گے یہ پوری کہانی، لیکن فی الحال ہمیں رکنا ہوگا ایک وقفے کے لیے. وقفے کے بعد ہم مزید بات کریں گے اپنے مہمان سے، اور اخبارات کی سرخیاں بھی آپ تک پہنچائیں گے. دیکھتے رہیں گڈ مارننگ JNK. ہال مارک جیولری کی واحد جیولری دکان UR جیولرز. ہال مارک برانڈیڈ جیولری، عمدہ ڈیزائننگ اور گارنٹیڈ بیسٹ پرائز. تو یاد رکھیے UR جیولرز، شہری خاص نالما روڈ، کاجی کدل، سراف کدل، سری نگر. ملک کا نامور IVF سینٹر وردان. امرتسر جالندھر میں سینکڑوں بے اولاد جوڑوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 2 سالوں سے وادی کشمیر میں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کو وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش اور ان کی ٹیم کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے. وردان IVF کلینک پچھلے 20 سالوں سے جلندھر میں کام کر رہا ہے. اس کے بعد ایک سینٹر اب جو سری نگر میں کھولا ہے، اس میں تقریباً 300 سے زیادہ ایسے کپلز جن کو اولاد نہیں تھی اپنا رجسٹریشن کرا چکے ہیں، جن کی شادی کو 10 15 سال ہو گئے تھے، ان کے گھر میں اولاد نہیں تھی. وردان سے انہوں نے اپنا علاج کرایا، آج ان کے گھر میں خوشیاں ہیں. یہاں پہ ہر فیسلٹیز اور ڈاکٹر صاحب کی ایمانداری، رحم دلی اور اسٹاف کی ہوشیاری جو ہے یہ ایک مثال ہے. اللہ کا شکر کرتی ہوں، ڈاکٹر صاحبہ نے مجھے علاج کر کے بچہ روپیہ ہے، ابھی مجھے بہت خوش ہوا ہے، اور تمام اسٹاف ڈاکٹر والوں کو بھی شکریہ ادا کرتی ہوں جو سالوں سے اولاد کی خوشی کے لیے ترستے تھے. اگر آپ بھی اس رحمت سے محروم ہیں تو تشریف لائیے وردان IVF سینٹر، مگر ملباغ، سری نگر. فار اپائنٹمنٹ کال 9814021991. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ JNK، اور آج ہمارے پروگرام میں تشریف فرما ہے مسٹر فیروز احمد خان صاحب، جو کہ ہے GLSA سیکریٹری ڈسٹرکٹ شوپیاں سے. ان سے مزید بات چیت کریں گے، لیکن اس سے پہلے وقت ہوا چاہتا ہے اخبارات کی سرخیاں شامل کرنے کا. میرے پاس ہے انگریزی روزنامہ، اس پہ یہ خبر شائع ہوئی ہے: گورنمنٹ کینسلز JKSSB FAA JE civil recruitment recommends CBI probe into selection process. اور ایک خبر اسی اخبار سے ریلیونٹ ٹو ایشیا ٹورنامنٹ: انڈیا knocks پاکستان out of the field. ہاردک پانڈیا seals the win with a 6 for men in blue. جی میرے پاس مقامی اردو روزنامہ ہے، اور اس اخبار کی 2 سرخیاں آپ تک پہنچا رہا ہوں. سرخی سنیے گا: یونیورسٹی میں اختراعات اور تحقیقی سرگرمیوں کو فروغ دیا جائے. لیفٹیننٹ گورنر VC سکاسٹ کشمیر سمیت لیفٹیننٹ گورنر کے ساتھ مختلف وفود کی ملاقاتیں. اور بہت ہی اہم خبر کی سرخی کی قومی تعلیمی پالیسی 2020 کا اطلاق. تعلیمی سیشن مارچ سے شروع. کشمیر میں بھی 10ویں اور 12ویں جماعتوں کے سالانہ امتحانات اب مارچ میں لیے جائیں گے. جی اگلی سرخی اردو روزنامے سے: ہندوستان کی پہل پر دنیا میں موٹے اناج کا جنون تیز. مودی: من کی بات میں موٹے اناج کو ہندوستان کھانوں کا ایک اہم حصہ قرار دیا. جی اردو اخبار رقم تراز ہے پہلے صفحے پر: کانگریس سے علیحدگی ایک کٹھن فیصلہ تھا، 2 دن سو نہیں پایا، باجپا میں شمولیت خارج از امکان آزاد. اور ایک سرخی اس اخبار کی: 138 کوآپریٹیو سوسائٹیز بحال، 306 رجسٹر، 3 ضلع سینٹرل کوآپریٹیو بینکوں کو 366.91 کروڑ روپے فراہم. جی اگلی سرخی انگریزی روزنامے سے: ڈیولپمنٹ گڈ گورننس ریچ نیو ہائٹس ان JNK in last 3 years, Union Minister. One more news from the same newspaper: Golden Temple turns bridal with exotic flowers on 1st Prakash Purav. جی سر. اردو اخبار کی سرخی: گاندربل میں کشمیر میگا فٹ بال ٹورنامنٹ کا فائنل میچ اور اختتامی تقریب. آئے منشیات سے پاک جموں کشمیر اور اس مقصد کے حصول کے لیے مل کر کام کریں.
नौजवान मुल्क की असल दौलत, लेफ्टिनेंट गवर्नर पुरअमन व खुशहाल यूटी की तामीर के मकसद को हासिल करने के लिए हुकूमत के मुतहरिक शराकतदार। ये थी अखबारात की सुर्खियाँ। और आप जानते हैं कि हम आप तक एक ख़ास सेगमेंट पहुँचाते हैं गुड मॉर्निंग एजुकेशन के नाम से। ये सेगमेंट डॉक्टर तारिक आप तक पहुँचाते हैं और बुनियादी मकसद यही है कि हमारे जो नौजवान हैं, हमारे जो असातिज़ा किराम हैं, वालिदैन हैं, वो तालीम के जो जदीद चैलेंज हैं उनके साथ कैसे निपटा जाए, उस हवाले से वो आगाह रहें। तो आइए सुनते हैं, देखते हैं आज का गुड मॉर्निंग एजुकेशन। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। इस सेगमेंट में हम बात करेंगे कम्युनिकेशन स्किल्स की। कम्युनिकेशन स्किल्स डज नॉट मीन कि आपको इंग्लिश आती है। देखिए, इंग्लिश एक लैंग्वेज है और कम्युनिकेशन स्किल्स एक आर्ट है। हम कभी कभी ये मानते हैं कि अगर मुझे अंग्रेज़ी अच्छी आती है तो मेरे कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे हैं, और कभी कभी भारी भरकम वर्ड्स डिक्शनरी से निकाल के हम समझते हैं कि अगर हमने वो यूज़ किए, इस्तेमाल किए, तो इससे हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होंगी। इंग्लिश लैंग्वेज सीखना बहुत अच्छी बात है क्योंकि इंटरनेशनल लैंग्वेज है, लेकिन कम्युनिकेशन स्किल्स अपनी ज़बान में भी सिखाए जा सकते हैं। क्योंकि कम्युनिकेशन स्किल्स में ये होता है कि आप जब अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं, क्या वो वैसे ही पहुंचती है, उसके लिए आई कांटेक्ट, आपका टोन जो है बोलने का, आपकी बॉडी लैंग्वेज, ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं कम्युनिकेशन स्किल्स में। और कम्युनिकेशन स्किल्स में हम कहते हैं वो एक कोट है, यू हैव टू पे द प्राइस। प्राइस अगर आप चाहते हैं तो प्राइस तो देना पड़ेगा, क्योंकि कम्युनिकेशन स्किल्स हम सिखा कैसे सकते हैं, बच्चों को सिखा सकते हैं, और उसके लिए ये है कि वर्कशॉप्स की ज़रूरत है। लेकिन मैं आपको बताता हूँ, मैं एक कुरुक्षेत्र में था और वहाँ पे एक बार मैं एक जिम में गया, वहाँ पे इनॉग्रेशन थी, मुझे लिया वहाँ पे। जब मैं गया तो वहाँ पे उन्होंने कहा कि सर आपके लिए कम्प्लीमेंट्री, आप आया कीजिए। तो मैं जब गया वहाँ पे, एक दो बार मैं गया वहाँ पे, जब मैंने वहाँ देखा तो वहाँ पे एक सज्जन आ रहे थे, तो उनके साथ 2 बॉडीगार्ड्स उनके पिस्टल विस्टल लगा के, और एक कोई टॉवल लेके, और कोई वो प्रोटीन शेक लेके उनके हाथ में अंदर गए। तो बड़ा कोई अमीर आदमी का बेटा था। तो ठीक है, ये सारी चीज़ें ठीक हैं कि उसको पसीना पूंछने के लिए टॉवल लेके एक बंदा था, लेकिन पुशअप्स उसको खुद करने थे। वो नहीं कह सकता कि मेरे पास, हम कहते हैं कि मेरे पास पैसा है तो मैं सब कुछ कर सकता हूँ, पैसा सब कुछ नहीं कर सकता। उसको अगर फिगर अच्छा बनाना था तो पुशअप्स खुद। इसी तरीके से जब हमें कम्युनिकेशन स्किल्स सिखानी है तो ये यू कैन नॉट लर्न स्विमिंग बाय वाचिंग टेलीविजन और गोइंग थ्रू बुक्स। इसमें बच्चों को प्रैक्टिकल हमें लाना पड़ेगा क्लासेस में। इसके लिए क्लासेस हो सकती हैं बच्चों के लिए, इसके लिए ट्रेनिंग्स दी जा सकती हैं कि हाउ टू डेवलप कम्युनिकेशन स्किल्स, आई कॉन्टैक्ट, बॉडी लैंग्वेज जब आप बात करते हैं। क्योंकि अभी हार्वर्ड का एक रिसर्च आया था, बहुत 5-10% ही सिर्फ मैटर करता है कि आप क्या बोलते हैं, आप कैसे बोलते हैं, वो मैटर ज़्यादा करता है। तो इसलिए ये कम्युनिकेशन स्किल्स सिखाई जा सकती हैं बच्चों को कहीं पे भी, अगर स्कूल्स में वर्कशॉप्स के थ्रू। तभी हम कहते हैं ISPD जो कोर्स है, इंटेलेक्चुअल, सोशल एंड पर्सनैलिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स आर मस्ट। देखिए, ओवरऑल एकेडमिक्स जो है वो बिल्कुल सही है, लेकिन आप देखिए यूनेस्को की रिपोर्ट देखिए आप कि अगले 15-20 साल में तो इतने लोग ग्रेजुएट हो जाएंगे जितने हिस्ट्री ने अब तक प्रोड्यूस किए हैं। तो व्हाट विल हैपन? सो एकेडमिक क्वालिफिकेशन विल बिकम ओनली एंट्री पास हमारे पास, सिर्फ अंदर आने के लिए, और उसके बाद बाकी चीज़ें जो है उसके लिए उसका एटीट्यूड, पॉजिटिव एटीट्यूड कैसा है, उसका जो बिहेवियर है वो कैसा है, ये सारी चीज़ें, या कम्युनिकेशन स्किल्स कैसी हैं, और लीडरशिप स्किल्स, क्योंकि कोरिलेट करती हैं, और बाकी चीज़ें ये हैं। ये तभी कामयाब होगा इफ़ ही इज़ फिजिकली, मेंटली, इमोशनली, स्पिरिचुअली एंड एकेडमिकली बैलेंस। तो इन सारी चीज़ों में अब देखिए, पर्पस ऑफ स्कूल इज़ नॉट ओनली नॉलेज। नॉलेज देना तो स्कूल का काम है, लेकिन नॉलेज इज़ नॉट पावर। नॉलेज बिकम्स पावर ओनली व्हेन अप्लाइड, सो इट इज़ ओनली पोटेंशियल पावर। तो बच्चों के लिए ये कम्युनिकेशन से सिखाई जा सकती हैं वर्कशॉप्स के द्वारा। आप अभी अब बाकी सेगमेंट्स देखिए जिसमें हम अर्थमेटिक स्किल्स, मेमोराइजिंग स्किल्स बाकी करेंगे, तो अभी आप वो देखते रहिए। आज गुड मॉर्निंग J&K, और मुझे दे दीजिए इजाज़त।
एक बार फिर से खैर मकदम करते हैं आप सभी का आपके मनपसंद ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग JNK में। आप देख रहे थे गुड मॉर्निंग एजुकेशन, जिसे पेश कर रहे थे डॉक्टर तारिक साहब, जो कि आज बात कर रहे थे कम्युनिकेशन स्किल्स को लेकर। और बहुत बहुत शुक्रिया आपका इतनी खूबसूरत सी बातें हम तक पहुंचाने के लिए। खैर नाजरीन, आज के मेहमान से जो बातचीत है उसको जारी रखेंगे। जज साहब, आपसे फर्दर ये जानना चाहेंगे कि जो आपकी कानून की तालीम है वो आपने कहाँ से हासिल की है, साथ ही साथ क्योंकि आप पेशे से जज भी हैं माशाल्लाह, ये भी जानना चाहेंगे कि आपने KCS जो जुडिशरी एग्ज़ाम है वो कौन से साल में क्वालिफाई किया और उससे पहले कितने अटेम्प्ट्स किए थे। एंड इनफैक्ट आपको अभी बहुत सारे लॉ स्टूडेंट्स देख रहे होंगे जो कि फ्यूचर में आपकी तरह जज बनना चाहते हैं, उनके लिए ये भी बताइएगा कि क्या सेल्फ स्टडी सफिशेंट है या कोचिंग मस्ट होती है इसके लिए। हुमैरा का इस सवाल में जाहिर सी बात है ज़्यादा दिलचस्पी होगी क्योंकि इसी पेशे से मुंसलिक है, लेकिन हमारे बेशतर नाज़रीन इस इंतज़ार में होंगे कि जहाँ पर आपने बात छोड़ दी थी कि जब 10वीं जमात का इम्तहान आपको देना था या 10वीं जमात का आपका दाखिला हुआ, आपने कहा कि तब तक वो चैलेंज का सिलसिला जारी था, क्या कहीं पर भी फिर वो थम भी गया वो सिलसिला या आगे भी वो सिलसिला ऐसे ही रहा? आज़र साहब, वो सिलसिला आज तक जारी है, वो थमा नहीं है। आपका हर दिन जो होता है, जो नया दिन होता है, वो चैलेंज होता है। एवरी डे इज अ न्यू डे। लेकिन आपका मैं एक ही बात कहूँगा कि विल पावर अगर आपका है, विल पावर आपका सारा सेंट्रल थीम है, सेंट्रल पॉइंट है आपकी सक्सेस का। सही बात है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। आपने ये ठान लिया है कि ये मुझसे हो सकता है और आप वो हासिल करके रहेंगे। बिल्कुल, ये बोलना है कि ये मुझसे हो सकता है, आई विल डू इट, मैं ये करूँगा, मुझे ये करना है। फिर मुझे नहीं लगता है कि आपके उसमें गोल में अचीव करने में कोई भी रुकावट हायल होगी। बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो वही विल पावर जो है उसकी वजह से मैं कामयाब रहा हूँ और मैंने ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करा। तो जब हम 10वीं की बात करते हैं तो 10वीं मैंने पास करा, तो आई वॉज एन एवरेज स्टूडेंट। तो 10वीं पास करके फिर मैंने साइंस स्ट्रीम में दाखिला लिया 11th में। और ये था कि अब मैं पहले प्राइवेट स्कूल में था, एक हाई फाई स्कूल में था, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड स्कूल था, हर किस्म की सहूलियत थी वहाँ पे। तो 6 तक मैंने वहाँ पढ़ा। फिर 7, 8 और 9 वही इन बिटवीन जो हाइब्रिड में स्कूल कहूँगा, हिंदी इंग्लिश और उर्दू मीडियम में रहा, तो वहाँ एडजस्ट हो लिया। लेकिन 11th में मैंने चेंज ओवर करा, मैं गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी में चला गया। तो लेकिन चूँकि वहाँ पे जो हमारे जो स्ट्रीम थी साइंस की, तो वो इंग्लिश में ही थी, लेकिन माहौल वगैरह वो डिफरेंट था। तो वहाँ पे मैंने फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश में मैंने 11th क्वालिफाई करा। तो बाद में 12th भी क्वालिफाई वहीं से करा। तो 12th में सफिशिएंट मार्क्स आए इस लिहाज से कि मैं तब जाके वो हमारा कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता था जो कि होड़ लगी होती है कि विल बिकम ए डॉक्टर्स। यहाँ मैं बताता चलूँ कि मेरे जो भी फ्रेंड रहे हैं बचपन के, जो मेरे स्कूल मेट्स रहे हैं, एयरफोर्स स्कूल की बात मैं करूँगा, मोस्ट ऑफ देम आर डॉक्टर्स। तो मैं एक दोस्त का भी आगे जिक्र करूँगा, मेरा नेबर भी है, तो ही इज़ आल्सो ए डॉक्टर। तो मेरे साथ ही वहीं स्कूल में थे। तो 12th क्वालिफाई किया हमने। 12th के बाद हमने स्टार्ट करा प्रिपरेशन फॉर CET कॉमन एंट्रेंस टेस्ट। तो ये मेरा जो फ्रेंड है, ये और मैं एक साथ थे। तो वहाँ से उस वक्त ट्रांसपोर्ट का इतना फैसिलिटी नहीं था कि उधर से आधा घंटा लगना था, यहाँ से आधा घंटा लगना था श्रीनगर तक, 1 घंटे में तो विल फिनिश इट। तो तब जाके बसेस वगैरह होती थी। ये मैं 98 की बात कर रहा हूँ। आज जैसा ट्रांसपोर्ट निज़ाम आज जैसा ट्रांसपोर्ट है। तो हमने डिसाइड करा कि विल शिफ्ट टू श्रीनगर, विल स्टे हियर। तो बैठ गए, एक इलाके में बैठ गए जो कि हमारे कोचिंग सेंटर से बहुत नज़दीक था। तो यहाँ क्या था, अब यहाँ पे खाना भी खुद पकाना था, यहाँ पे बर्तन भी खुद धोने थे, और फिर यहाँ पे पढ़ाई भी खुद करनी थी। तो ये 3 चीज़ें थी। तो हमने रूम ले लिया। मेरा यही फ्रेंड मेरे साथ में था जो कि मेरे लिए बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है, मेरा फ्रेंड। उनका मैं नाम लेना चाहूँगा अगर इजाज़त हो। ज़रूर। अगर वो ये प्रोग्राम देख रहे हैं, उनका नाम लेने से पहले उनके लबों पर उनका नाम है डॉक्टर गुलजार। मेरे करीबी दोस्त भी हैं, मेरे नेक्स्ट डोर नेबर भी हैं। बिल्कुल, मेडिकल डॉक्टर बाय प्रोफेशन है। तो बड़ी हार्ड वर्क करते थे, बहुत ज़्यादा। रात को बहुत कम सोते थे। मैं एक वाक़या बताता हूँ। जून जुलाई का शायद महीना था, तो मैंने देखा रात का टाइम है तो वो
खाली बदन पे आपने स्वेटर लगाए हुए हैं, अच्छा, तो कोई शर्ट वगैरह नहीं है, तो सीधा स्वेटर लगाया। तो मैंने बोला गुलजार साहब क्या कर रहे हो, ये क्या लगाया है? बोला कि इट इरिटेट्स मी, अच्छा, इससे मुझे इरिटेशन होती है, मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ, वजह से मुझे नींद नहीं आएगी, डिस्कम्फर्ट की वजह से मुझे नींद नहीं आएगी, और जब नींद नहीं आएगी तो मैं पढ़ाई करूँगा। क्या बात। तो वो बहुत ज़्यादा मेहनत करते थे, बहुत ज़्यादा। तो वो देख के मुझे बड़ा इंस्पिरेशन हुई। तो कभी कभी वो खाना भी नहीं खाते थे शाम का, इस वजह से कि खाना खाऊंगा तो नींद आ जाएगी। तो चलता रहा ये सिलसिला, तो हमने एंट्रेंस एग्जाम में दे दिया। ही क्वालिफाइड एंड आई वाज ड्रॉप्ड। मेरा क्वालिफाई नहीं हुआ, लेकिन उनका इंजीनियरिंग में हुआ। अच्छा, तो ही क्वालिफाइड, तो उनका एनआईटी में सिलेक्शन हो गया, तब जाके शायद आरईसी हुआ। हाँ, जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो 5-6 महीने वहाँ उन्होंने इंजीनियरिंग करी। तो इंजीनियरिंग के साथ साथ उन्होंने फिर से ये सीईटी के एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करा। तो देन ही क्वालिफाइड नेक्स्ट ईयर वंस अगेन फॉर एमबीबीएस सीट। ओके, फॉर एमबीबीएस सीट। तो ये सिलसिला रहा। तो मैंने जब दूसरा एग्ज़ाम दिया, तो एग्ज़ाम से पहले 1 महीना करीबन, 2 महीना करीबन, मुझे जॉन्डिस हो गया। तो जॉन्डिस की वजह से मुझे वापस घर जाना पड़ा। मेरे वालिद साहब मेरे साथ थे, तो डॉक्टर साहब ने बोला कि यू टेक हिम होम, क्योंकि इसमें बड़ा वो खाने पीने का प्रिकॉशन रहता है, बिल्कुल। तो यू टेक हिम होम। तो मैं वापस चला गया, फिर से एग्ज़ाम दिया सीईटी का, तो चंद मार्क्स से रह गया, छूट गया। उसके बाद क्या हुआ, की इस हवाले से भी बरकरार रहेगी फिलहाल, क्योंकि हमें और एक वक्फे के लिए रुकना होगा। लौट के आए फटाफट और मजीद बात करेंगे अपने मौजूद मेहमान से। विचतौ महरिन सन क्या शूबान, UR ज्वेलर्स शूब लागान। UR ज्वेलर्स ये हॉलमार्क सन ब्रांडेड ज्वेलरी लेटेस्ट डिजाइन अलाव गारंटेड बेस्ट कीमतस पे दस्तयाब छे। तशरीफ अनियो UR ज्वेलर्स शाह खास रोड कदल शराब कदल श्रीनगर। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K। जी जज साहब, आप अपनी बातचीत को जारी रखें। तो उसके बाद हुआ नहीं, मैं थोड़ा मायूस हो गया जी, क्योंकि मेरे फ्रेंड्स थे, मेरे कजन्स थे, तो और अपने वालिदैन के एक्सपेक्टेशन बिल्कुल पहाड़ जैसी उनकी उम्मीदें। मैं उस पे आऊँगा, क्योंकि मेरे वालिदैन का बहुत बड़ा रोल रहा है मेरी कामयाबी में, ना कि मेरी कामयाबी में। मैं क्योंकि मैं घर में सबसे छोटा हूँ, मेरे 2 बड़े भाई हैं। सबसे बड़ा भाई जो हमारा है वो एसोसिएट प्रोफेसर हैं इलेक्ट्रॉनिक्स में। तो एसपी कॉलेज में अपने एंजाइम वो फ़राइज़ दे रहे हैं। तो उन्होंने कोई 87-88 में MSc इलेक्ट्रॉनिक्स का फर्स्ट बैच था यूनिवर्सिटी में। तो यहाँ मैं बताता चलूँ, उससे पहले उनका कोई नौकरी का एक ऑफ़र आया, बट ही वाज ओनली ग्रेजुएट। तो हम छोटे थे, आज भी बात करते हैं घर में। तो फादर जो हमारे थे वो 6th पास थे, ज़्यादा नहीं पढ़े थे, लेकिन उनका जो विजन था वो बहुत ज़्यादा था, वो बहुत ज़्यादा था। वो 6th पास होने के बावजूद भी अंग्रेजी, उर्दू, फारसी नॉलेज काफ़ी थी उनको। वो पढ़ भी लेते थे, लिख भी लेते थे, और वो रिलीजियस का भी बड़ा मुताला करते थे। तो बाय प्रोफेशन वो कंट्रैक्टर थे, एक क्लास कंट्रैक्टर थे हमारे वालिद साहब। जी जी। तो हमारी वालिदा भी जो थी तो ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी, लेकिन बहुत ज़्यादा रोल उनका रहा, पर्टिकुलरली मेरी सक्सेस में, मेरी वालिदा का भी और मेरे वालिद साहब का भी। माशाअल्लाह, अल्लाह दोनों को मगफूर करे, क्योंकि दोनों वफात हो चुके हैं। तो बड़ा रोल रहा। तो हमारे जो फादर थे वो बड़ा इसके वो पीछे लगे रहते थे कि यू स्टडी। अदरवाइज जो घर का माहौल था, कजन्स वगैरह थे जो हमारे रिलेशन क्लोज में है, उनका बिजनेस का ही वो रुझान था, सारी फैमिली में बिजनेस का रुझान था। डिस्पाइट दैट, लेकिन फादर माने नहीं। उन्होंने बोला कि यू पीपल स्टडी, आप लोग पढ़ो, पैसा जितना लगना है वो मैं दे दूंगा, मैं मैनेज कर लूंगा। तो वालिदा भी जो थी तो वो बड़ी पर्टिकुलर थी इस चीज़ के लिए। यहाँ मैं बोलता चलूँ, जब मैं प्रिपरेशन कर रहा था कुछ एग्जाम्स के लिए या इस एग्ज़ाम के लिए मैं कर रहा था प्रिपरेशन, तो मैंने एक रूम लिया हुआ था घर में, कोई 8 बाई 10 का रूम था। तो एक साइड से खिड़कियाँ उसमें थी, तो वो बंद रहती थी वो खिड़कियाँ। तो मैं कन्फाइन उसी रूम में होता था, इसलिए कि मुझे डिस्टर्ब ना करे कोई। तो मैं अंदर से बोल्ट लगाता था वो दरवाजे में,
کہ کوئی مہمان آ گیا, کوئی کچھ آ گیا, تو بڑا ڈسٹربنس ہوتی تھی, ڈسٹریکشن ہو جاتا تھا. ایک بار آپ پڑھائی کر رہے ہیں, 1 گھنٹہ آدھا گھنٹہ ہو گیا, پھر جب ڈسٹریکشن ہوگی تو پھر واپس آنا بڑا ڈیفیکلٹ رہتا ہے. تو میری والدہ کیا کرتی تھی, وہ میرے لیے دن میں چائے یا کوئی کھانا وہ باہر سے لاتی تھی, اچھا آنگن سے لاتی تھی, اور پھر میری کھڑکی پہ نوک کرتی تھی, یو ٹیک دس, آپ یہ لے لو. میں کھڑکی کھولتا تھا, میں چائے لیتا تھا, بولتی تھی کھڑکی بند کرو, آپ پی لو چائے. تو یہ بڑا ان کا وہ میرے لیے رہا ہے, رول رہا ہے. تو فادر ہمارے ایک بات کہتے تھے کہ ہمیشہ کہتے تھے کہ آپ لوگ نیوز پیپر بہت پڑھو, اچھا آپ انگلش پڑھو, اردو پڑھو, لیکن نیوز پیپر پڑھو. تو وہ خود بھی پڑھتے تھے, صبح مارننگ میں 8-10 نیوز پیپر ان کو ہونی چاہیے تھے. تو بولے کیا کرنا ہے نیوز پیپر پڑھ کے. تو بولا میں نے, جب میں کنٹریکٹر تھا, میرے ساتھ بہت سارے آفیسرز تھے وہاں پہ, آفیسز میں ہوا کرتے, جس میں پنڈت کمیونٹی بہت زیادہ تھی. تو میرے ایک دوست پنڈت ہوا کرتے تھے, تو جس کو آج ڈرافٹس مین کہتے تھے, تب اوورسیئر کہتے تھے. بولتے تھے کہ اپنے بچوں کو نیوز پیپر کی عادت ڈالو, اچھا ان کو بولو نیوز پیپر پڑھنے کے لیے. تو دھیرے دھیرے ہم میں بھی یہ عادت پڑ گئی. تو 12th کے بعد میں نے گریجویشن کرا, میں آ گیا, میں نے امر سنگھ کالج میں ایڈمیشن لے لیا. تو امر سنگھ کالج سے میں نکلتا تھا شام کو 4, 5, 6 بجے بھی نکلتے تھے, کیونکہ سائنس اسٹریم تھا تو پریکٹیکلس ہونے تھے. تو مجھے ایک وہ عادت پڑ گئی, عادت کیا بہت بڑا, وہ میں کہوں گا کہ بڑا پیشنیٹ میں ہو گیا, ایڈکٹ ہو گیا میں نیوز پیپر کا. اور میں شام کو ویٹ کرتا تھا, کیونکہ وہ دلی سے آنا تھا نیوز پیپر, ہاں نیشنل پیپر کا, پرٹیکولرلی دا ہندو اور دا ٹائمز آف انڈیا. یہ 2 نیوز پیپر میں پڑھنا ہی پڑھنا تھا. اچھا میں ویٹ کرتا تھا وہاں وہ نیوز پیپر والا مجھے کبھی کہتا تھا بیٹا آپ چلے جاؤ, میں آپ کا نیوز پیپر کل کے لیے رکھ لوں گا. لیکن میں ڈسکمفرٹیبل فیل کرتا تھا کہ مجھے شام کو جانا ہے, مجھے ٹائمز آف انڈیا آج ہی پڑھنا ہے, کیونکہ اس کو پڑھنے میں آج ہی مزہ ہے. یہ آج کا پیپر ہے, آج ہی مزہ پڑھنے میں, کیونکہ تب تو انٹرنیٹ کا تھا نہیں, 2000-2001 کی بات ہے. تو آئی یوز ٹو ویٹ, 1 گھنٹہ بھی لگنا ہے, آدھا گھنٹہ بھی لگنا ہے, بٹ آئی یوز ٹو ٹیک. مجھے آج بھی یاد ہے ٹائمز آف انڈیا میں ایک وہ کالم آتا تھا اسپیکنگ ٹری, تو میں پڑھا کرتا تھا. پھر جب دلچسپی بہت زیادہ پڑ گئی تو میں وہ اسپیکنگ ٹری کو کینچی سے کاٹتا تھا پورے کالم کو. اچھا وہ کٹنگز, ہاں وہ کٹنگز میرے ایک وہ ڈائری میں ہوا کرتی تھی. تو پتہ نہیں وہ آج ہے نہیں ہے, لیکن وہ اس میں کرتا تھا, اینڈ آئی یوز ٹو کیپ دیم. تو فائنلی آئی گریجویٹڈ, سائنس اسٹریم میں گریجویشن کر لی امر سنگھ کالج سے. تو اچھی پڑھائی کی. 12 تک تو وہی تھا کرکٹ وغیرہ کا, بیکاز آئی ایم ورشس کرکٹر آلسو, بہت زیادہ کرکٹ کھیلی ہے, اور اس پہ بڑی وہ بےزتی بھی کرنا پڑتی تھی, صبح جانا اور پھر شام کو 8 بجے 7 بجے واپس آنا. لیکن اس میں میرا ایک ڈیفینس تھا کہ میرے جو بڑے بھائی ہیں, بیچ والے جو ہمارے بھائی ہیں, وہ بھی کرکٹ کھیلتے تھے, تو اس کی وجہ سے تھوڑا سپورٹ ملتا تھا. تو ادروائز وہ ناراض ہوتے تھے گھر والے, کبھی کھانا نہیں دن میں کھانا, کچھ نہیں کھانا. تو کرکٹ بہت کھیلتے تھے, بہت زیادہ کرکٹ کھیلتے تھے. تو فائنلی تو سائنس اسٹریم میں گریجویشن آپ نے کر لیا ہے. تو اردو اب میری کمزور تھی, اردو اتنی اچھی نہیں تھی. تو الٹیمیٹلی میں چلا گیا یونیورسٹی میں. ایز سچ میں نے زولوجی میں کیا, انٹرنس دیا, اور ہاں ایم ایس سی کے لیے, کیونکہ میرا 1 سال آلریڈی وہ سی ٹی کے چکر میں وہ ضائع ہو گیا تھا. آئی ہیڈ لاسٹ مائی 1 پریشیس ایئر. تو میں نے زولوجی میں وہاں انٹرنس دیا, اور کوئی بایو ٹیکنالوجی میں, بایو کیمسٹری میں انٹرنس دیا. تو لاء کا تو یہ نہیں تھا کہ لاء میں, تو تب جا کے جو یونیورسٹی سے بروشر ملتا تھا اس کے ساتھ 3 فارم ہوا کرتے تھے. جی 3 سبجیکٹس میں آپ 3 سبجیکٹس میں وہ کوئی 200 روپیز یا 300 روپیز پے کرنا ہے, اس کے ساتھ آپ کا بروشر ہے, اور آپ کے پاس 3 فارم ہے. اب میں نے 2 بھر لیے, اب تیسرا فارم ہے. تو میں گھر آ گیا, گھر میں بات چلی, تو میرے والد صاحب نے کہا کیا کیا. میں نے بولا اس طرح سے, تو یہی جو میں بیچ والے بھائی کی بات کر رہا ہوں. تو انہوں نے بولا یو اپلائی فار دا لاء. اچھا 12th میں جب میں نے پاس کرا تھا, تو تب میرے والد صاحب نے کہا تھا, کہیں ذہن میں تھا کہ آپ لاء کرنے چلے جاؤ. میں نے بولا اس کے لیے تو گریجویشن کی ضرورت ہے. تو بولا کہ باہر چلے جاؤ, کیونکہ تب یہاں پہ 5 ایئرس کا کورس نہیں تھا, تب یہاں پہ 3 ایئرس کا کورس تھا, اور 3 ایئرس کورس کے لیے آپ کو گریجویٹ ہونا ضروری تھا, لازمی تھا. بالکل صحیح. تو مجھے آج بھی یاد ہے 12th کے بعد انہوں نے مجھے کہیں بولا تھا کہ لاء وغیرہ آپ کر لو, کیونکہ کوئی بیک گراؤنڈ نہیں تھا لاء کا, لیکن ان کے ذہن میں آ گیا تھا یہ.
تو میں نے بولا کیا کرنا ہے, لا وغیرہ کو کیا کالا کوٹ پہن کے پھر وہ کوٹ میں چلے جانا ہے, مجھ سے نہیں ہو سکے گا, نہ مجھ سے نہیں ہو سکے گا یہ. اور پتہ بھی نہیں تھا, انٹرسٹ کی بات دوسری ہے, لیکن پتہ نہیں تھا واٹ دس پروفیشن ہے کیا یہ. ہم تو دیکھتے ہیں کہ کالا کوٹ پہن کے ہے, لیکن اس کالے کوٹ کے پیچھے ایک بڑی محنت لگی ہوتی ہے, بہت زیادہ محنت لگی ہوتی ہے. میں آگے بتاؤں گا کتنی بکس ہیں, کتنا پڑھنا پڑتا ہے. تو الٹیمیٹلی میں نے وہاں ایگزام دیا, اور جس دن میرا انٹرنس کا ایگزام تھا یونیورسٹی میں, فارچونیٹلی انفارچونیٹلی کرکٹ میچ تھا اس دن, بڑا انٹرسٹنگ کرکٹ میچ تھا. میرا 2 بجے کا پیپر تھا, تو میرا من نہیں کر رہا تھا میچ چھوڑ کے وہ پیپر لکھنے کا انٹرنس دینے کا. پھر یہاں میری والدہ آ گئی, انہوں نے بولا کہ آپ نے تو وہ کھانا وانا صبح مارننگ میں ہی کھا لیا, بولے میرا آج انٹرنس ہے, آپ چلے جاؤ, تو جائیے آپ. تو آئی وینٹ. 2 بجے میں نے ایگزام دیا. تو ایگزام دینے کے بعد کوئی 10-15 دن 20 دن ہمارا رزلٹ آ گیا. تو آئی ہیڈ گاٹ مائی سیٹ ان LLB فرام کشمیر یونیورسٹی. یہ ہمیرا کے سوال کا جواب ہے. تو وہاں سے ہم نے پھر اسٹڈی اسٹارٹ کیا, لا کرنے کا 3 سال کا کورس ہم نے اسٹڈی کر لیا. اس کے بعد آپ باضابطہ اس پیشے کے ساتھ منسلک ہوئے, ایک بہت ہی اہم امتحان آپ نے پاس کیا, کوالیفائی کیا, اس کے بعد آپ جج بنتے ہیں, آج آپ سب جج ہیں. لیکن یہ آپ سے ضرور جاننا چاہیں گے ایک بنیادی قسم کا سوال, حالانکہ جو دوسرے پروگراموں میں آپ نے شمولیت کی وہاں پر آپ نے اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کے حوالے سے کئی سوالات کے جواب دیے ہوں گے. عام طور پر حالانکہ جج صاحب کا ہی کام ہوتا ہے سوالات پوچھنا, لیکن یہاں پر ہمیں یہ گنجائش ملتی ہے کہ آپ جیسی ہستیوں اور شخصیات سے ہم اپنی ادنا سی حیثیت میں کچھ سوالات پوچھیں. آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ سیکریٹری کی حیثیت سے جو ڈسٹرکٹ لیگل سروس اتھارٹی ہے, کیا کام رہتا ہے, اور کس طرح جو لوگ ہیں وہ لوگ جو ایفورڈ نہیں کر پاتے ہیں کہ ان کا کوئی کیس ہے وہ لڑ پائیں یا اس کے لیے وہ کسی وکیل صاحب سے رابطہ کریں, تو ہاؤ ڈو یو ایکچولی ہیلپ سچ پیپل؟ دیکھیے, جیسے کہ نام سجسٹ کرتا ہے لیگل ایڈ. ایڈ کا معنی مطلب ہے, اور لیگل مینس قانونی مدد کرنا ہے. ہماری سوسائٹی جو ہے یہ ان ایون سوسائٹی ہے. جب ہم بات کریں گے اکنامیکل یا فائنینشیل کنڈیشنز, جی یہ تو ایک ہے. دوسری یہ ہے ان ایون ہے بیکاز آف ٹوپوگرافیکل اینڈ جیوگرافیکل فیکٹرز. کچھ لوگوں کی ایکسیسیبلٹی بہت جلدی ہوتی ہے, بڑی ایزی ہوتی ہے, لیکن کچھ لوگوں کی ایکسیسیبلٹی بڑی مشکل ہوتی ہے. گیون آور JNK اسٹیٹ, جو ہماری ٹوپوگرافی ہے, ایریاز جو ہیں دور دراز علاقے بھی ہیں. اور تیسرا ہمارا یہ ہے کہ ولنریبل سیکشنز آف سوسائٹی ہے, جس میں ہمارا وومن آتا ہے اور بچے آتے ہیں. تو اس لحاظ سے کیا ہوا کہ کہیں نہ کہیں سپریم کورٹ آف انڈیا کو یہ نیڈ فیلٹ ہوا, اور ساتھ میں لیجسلیشن کو بھی فیل ہوا کہ کہیں نہ کہیں ایک وہ سسٹم کریٹ کیا جائے, ایک وہ اتھارٹی بنائی جائے ایٹ اے نیشنل لیول, جو کہ اس چیز کو کیٹر کر سکے, جو کہ حق رکھتے ہیں قانونی مدد کی, قانونی امداد کی, اور جن کا حق وائلیٹ ہوتا ہے ان کو ہم کیسے مدد کریں گے. جو کہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں, کسی بھی وجہ سے افورڈ نہیں کر سکتے ہیں, یا تو وہ علاقے بہت دور رہتے ہیں, پہاڑی علاقوں میں رہتے ہیں, دور دراز علاقوں میں رہتے ہیں, یا کمزور طبقے سے وابستہ رکھتے ہیں, یا ان کا فائنینشیل کنڈیشن اتنا نہیں ہے, تو ان کے جو قانونی معاملات عدالتوں میں ہے تو ان کو کیسے ڈیل کیا جائے. تو ایک اسٹیچوٹری اتھارٹی بنائی گئی ایٹ نیشنل لیول, جس کو ہم نیشنل لیگل سروس اتھارٹی بولتے ہیں. اسٹیچوٹری لیول ہے. تو اس کے پھر ڈاؤن دا لائن ہمارا اسٹیٹ لیگل سروس اتھارٹی آ گیا. پورے اسٹیٹس میں, انڈیا کی جو بھی اسٹیٹس ہیں, تو ان کا جو ہیرارکی ہے, جو ہیڈ ہے, دیٹس نالسا. تو یہ سارا سپریم کورٹ آف انڈیا, آنریبل سپریم کورٹ آف انڈیا کے تحت ہی سارا آ جاتا ہے, ان کی مانیٹرنگ میں ہوتا ہے. تو اس کے بعد جب بات چلی تو نیڈ واز فیلٹ کہ نہیں, سالسا سے مطلب ہیڈ کوارٹر پہ ہے آپ کا, جموں میں ہے, یا یہاں سمرس میں سری نگر میں رہتا ہے, تو دور دراز کے علاقے جو ہیں ڈسٹرکٹس میں ہیں, تو نیڈ واز فیلٹ کہ ڈسٹرکٹ لیول میں بھی یہ بنایا جائے. تو کریٹ کی گئی ڈسٹرکٹ لیگل سروس اتھارٹی. تو ہمارے اس سے پہلے بھی تھے تحصیل لیگل سروس کمیٹیز تھے, جہاں پہ ایک جج صاحب ہمارے مین کرتے ہیں, اور وہ دیکھتے ہیں کہاں پہ کس کو ضرورت ہے لیگل ایڈ کی, اینڈ وہ مینیج کرتے ہیں. تو یہ ہمارے کوئی 22 ڈسٹرکٹس میں, ہر کسی ڈسٹرکٹ میں ڈسٹرکٹ لیگل سروس اتھارٹی بنائی گئی, اور اس پہ ایک سب جج فائز کیا گیا. تو اس کا مقصد مدعا یہی رہتا ہے کہ یہ جو ڈاؤن ٹراڈن پیپل ہے, پور پیپل ہے, جو کہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں کسی بھی وجہ سے,
اپنا جو ان کا قانونی جو حق ہے اس کو ڈیفینڈ کرنا یا کہیں رائٹ انووک کرنا، اس میں ہم مدد کرتے ہیں. مدد کی جائے. آپ کے پاس کوئی آتا ہے جو افورڈ نہیں کر سکتا ہے، وکیل صاحب کی فیس افورڈ نہیں کر سکتا ہے، باضابطہ ایک ایکٹ ہے، لیگل سروس اتھارٹی ایکٹ 1997 ہے، اس کے تحت سیکشن 12 ہے. سیکشن 12 میں لکھا گیا ہے کہ کون کون انٹائٹلڈ ہے، یہ نہیں کہ سارے انٹائٹلڈ ہیں، اس میں کس کس کو مل سکتا ہے. اس میں وومن کی بات کروں گا، وومن کوئی بھی ہوگی تو ہمیں دینا ہے. یا اس میں ایک انکم کا فیکٹر لگا ہوا ہے، اس انکم بریکٹ میں جو آئے گا تو اس انکم بریکٹ میں بھی ہم اس کو وکیل مہیا کرتے ہیں. ایک تو وہ ہو گیا. یہاں میں ضروری کہنا چاہوں گا کہ اس کے علاوہ آپ کے بڑے معاملے ہوتے ہیں. ہمارے وہاں پہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو ہم پیرالیگل والنٹیئرس کہتے ہیں. ان کا کام رہتا ہے کہ آپ کا کہیں پہ کسی آفس میں مانو کہ اولڈ ایج پینشن کا ہے، کسی کا ڈیٹ آف برتھ کا سرٹیفکیٹ ہے، کسی کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہے، اور جو کووڈ-19 میں ہوا تو اس میں بڑا پی ایل ویز نے ہمارا بڑا کام کیا. تو میڈیسنس لینے تک کا کام کیا، انہوں نے لوگوں تک گھر گھر پہنچایا میڈیسنس. یا جو بینک میں کسی کا لون سینکشن کرانا ہے، کہیں کرانا ہے، تو وہ پی ایل ویز کا کام ہے اور وہ بھی ڈل سکے تھا. رائٹ. فیروز صاحب، کاش اور وقت ہوتا، ہم آپ سے مزید بات کرتے، لیکن وقت کتنی تیزی کے ساتھ گزرا پتہ ہی نہیں چلا، کیونکہ آپ کی زندگی کے جو معاملات رہے ہیں اور جو بڑی دلچسپ واقعات آپ نے بیان کیے، اس سے وقت کا بالکل بھی پتہ نہیں چلا. آپ کا بہت بہت شکریہ تشریف آور ہونے کے لیے. آپ جیسی شخصیات ہیں جو ہمارے نوجوانوں کو انسپائر کرتی ہیں زندگی میں کچھ بہتر کرنے کے لیے. تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس. بہت بہت شکریہ. ناظرین، آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ جڑے رہے گڈ مارننگ جن کے پروگرام کے شمارے میں ہمارے ساتھ. بچوں کو ڈھیر سارا پیار دے، بزرگوں اور خواتین کا احترام اور اکرام کریں. مجھے اور ہمارا کو دیں اجازت. ہیو اے گریٹ ڈے ہیڈ. اللہ حافظ.